होगा। तहरीक इंसाफ ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का हुकूमती फैसला मुस्तरद कर दिया। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, बानी की हिदायत है, अपने लोगों पर कोई ऑपरेशन कबूल नहीं। बाबर अवान ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पार्लियामेंट में लाने का मुतालबा कर दिया। शिबली फराज ने कहा, इस्तेहकाम की चाबी अडयाला में बैठे कैदी नंबर 804 के पास है, हुकूमत उनसे राबता करे। जरताज गुल बोली, 9 मई का बयानिया अपने अंजाम को पहुँच चुका। ऑपरेशन इस्तेहकाम जो है, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने कहा, हम लोग अपने लोगों के ऊपर किसी किस्म का ऑपरेशन नहीं बर्दाश्त करेंगे। डमी केसेस, इस तरह के फ्रॉडिये केसेस हमारे खिलाफ बना के, हमारे यहाँ पे काफ़ी साथी इधर मौजूद हैं, इनके खिलाफ बने हैं, जेल में लोग गए हैं। क्या ये सिर्फ इनके लिए है या असली दहशत गर्दों के खिलाफ है? इसकी वाज़ेह तशरीह होनी चाहिए और इसका सदबाब होना चाहिए। शोबाज जब कहेगा तो वो सियासत करेगा। नेशनल एक्शन प्लान जब तक केपी की असेंबली में नहीं जाता, पंजाब की असेंबली में नहीं जाता, सिंध की असेंबली में नहीं जाता, बलूचिस्तान की असेंबली में नहीं जाता, नेशनल असेंबली में नहीं जाता, सेनेट ऑफ पाकिस्तान में नहीं जाता, ये किसके कहने के ऊपर शहबाज शरीफ ने तकरीर किया? कैदी नंबर 804 इमरान खान, इस पूरे इस्तेहकाम की चाबी जो है इमरान खान के पास है। अगर ये उनका ख्याल है कि वो बगैर इमरान खान के इस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम, जिसके बाद मुआशी इस्तेहकाम आता है, हासिल कर सकेंगे, तो ये मुल्क इसी तरह हचकोले खाता जाएगा। लेकिन इंशाअल्लाह आखिर में अवाम ने निकलना है। 9 मई का जो एक बलून उठाया गया था हमारी पार्टी को ख़त्म करने के लिए, हमारी लीडरशिप को ख़त्म करने के लिए, 9 मई आज अपने अंजाम को पहुंचा। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने वाज़ेह कर दिया कि अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन बिल्कुल गैर सियासी है। इसका मकसद पाकिस्तान को सिक्योरिटी और मुआशी लिहाज से मुस्तहकम करना है। समा की नुमाइंदा खुसूसी नैयर अली से बात करते हुए अपोजिशन के एतराज़ पर वफाकी वज़ीर इत्तलात का कहना था, कैमरे के सामने सियासी पॉइंट स्कोरिंग भी की जाती है। एपेक्स कमेटी इजलास में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा समेत चारों वज़राए आला ने हाथ उठाकर अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन की हिमायत की। मामला ऐवान में भी लाया जा सकता है। सियासी एक कैंपेन है अज़्म इस्तेहकाम की, और ये बिल्कुल टारगेटेड टेररिज्म के खिलाफ हमारी एक काविश है। इसमें सियासतदानों का कोई ताल्लुक नहीं है, और इसको बढ़ा चढ़ा के पेश करना, काश ये CM KP से ब्रीफिंग ले लेते हाउस में इतना शोर मचाने से पहले, इनको पता होता कि अंदर क्या बात हुई। तो मैं समझता हूँ कि ये कौमी मफाद में है, और इसमें बिल्कुल जो दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ने का अज़म है वो अज़्म इस्तेहकाम है। काबीना में ले जाया जाएगा, उसके बाद पार्लियामान में भी हो सकता है ये आ जाए, और इस पे ग्रेटर एक कंसेंसस भी है, वो इंशाल्लाह ताला डेवलप होगा। CM KP के एक पॉलिटिकल पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, चारों CM मौजूद थे। जब सब ने अज़्म इस्तेहकाम के ऊपर जो है वो एक यूनानिमसली आमीन और लब्बैक कहा, तो फिर तो ये समझा जाता है ना कि वो उसको मंजूर कर रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि ये कई दफ़ा कैमरे के सामने सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए भी काम किया जाता है। पहले भी ऑपरेशन हुए हैं, मगर अज़्म इस्तेहकाम के हवाले से मैं ये समझता हूँ कि ये एक ऐसी कैंपेन है जिसमें फ़ौज के अलावा लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी जितनी हैं, पुलिस है, रेंजर्स है, हमारी सिविल एडमिनिस्ट्रेशन है, सबको मिल के एक कोहीसिव अप्रोच और होल ऑफ द गवर्नमेंट अप्रोच की तरफ जाना होगा। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का फैसला इत्तफाक़ राय से हुआ। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी इजलास में मौजूद थे। गवर्नर फैसल करीम कुंडी की गुफ्तगू, कहा ऑपोजिशन की ऑपरेशन की मुखालफत समझ से बाहर है। वज़ीर आला को चाहिए जहां हालात खराब हैं वहां काबीना का इजलास बुलाएं। इस्तेहकाम में पाकिस्तान ऑपरेशन शुरू किया गया है। उसमें कल जो मीटिंग हुई है गालिबन, उसमें तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद थे। हम उनके बिल्कुल, अगर उन्हें किए तो हम उनके साथ बिल्कुल शाना बशाना खड़े हैं, उनकी सपोर्ट में खड़े हैं। कल बयानात देख रहा था अपोजिशन की तरफ से, जिसमें वो कह रहे थे कि हम इसके फेवर में नहीं है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा उसमें मौजूद थे, न उन्होंने वॉकआउट किया, न उन्होंने उस पर कोई नेगेटिव बयान उस वक्त दिया। मैं तो तजवीज़ पेश की थी कि सिक्योरिटी सिचुएशन के हवाले से खैबर पख्तूनख्वा का इजलास बुलाइए असम्बली का, हमारे मेंबरान को एतमाद में लिया जाए, एपेक्स कमेटी का इजलास बुलाया जाए। काबीना के इजलास इस्लामाबाद के बजाय, ठंडे कमरों के बजाय आप साउथ डिस्ट्रिक्ट्स में या जहाँ पर हालात ख़राब हैं वहाँ पर होने चाहिए। एपेक्स कमेटी के इजलास में अमन अमान पर बात हुई। अज़्म पाकिस्तान का नाम आया, मगर ऑपरेशन का लफ्ज उसके आगे या पीछे नहीं था। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर की अडयाला जेल के बाहर गुफ्तगू, कहा एपेक्स कमेटी में अफगानिस्तान से बातचीत में मदद की पेशकश की। बानी PTI से अभी तक किसी तरह राबता नहीं किया गया। गवर्नर KP रोज मुझ पर इल्जामात लगाते हैं, वो हत्ता के इज्जत का दावा करने के लिए तैयार हो जाए।
اس دن جو ہماری اپیکس کمیٹی کی جو میٹنگ ہوئی جس میں نیشنل ایکشن پلان پہ بات ہوئی تو اس میں ایک پالیسی بتائی گئی. وہ پالیسی یہ تھی کہ ملک کے اندر امن و امان ہونا چاہیے, بالکل. اسی طرح ملک کے اندر دہشت گردی کا خاتمہ ہونا چاہیے, بالکل. وہ جو نام آیا وہاں پر وہ تھا عزم پاکستان. اس کے ساتھ آپریشن کا لفظ نہ پہلے تھا نہ بعد میں تھا, اور وہ ریکارڈ پہ ہوگا. پہلے تو یہ سوال ہے کہ کیا آپریشن ہونا ہے, اچھا ہونا ہے, کہاں ہونا ہے, کس طریقے کا ہونا ہے, کس سائز میں ہونا ہے, کیچ کیا ہوگا. پہلے تو یہ بات جب سامنے آئے گی تو تب ہی ہم اس کے بعد کوئی بات کر سکتے ہیں. دہشت گردی کا مقابلہ آپ عوام کے بغیر نہیں کر سکتے. صوبوں کو اہتمام لینا وہاں پہ ضروری ہے, پارلیمنٹ کو وہاں پہ اہتمام لینا ضروری ہے. ابھی تک کوئی کلیئرٹی نہیں ہے اس چیز میں. میں نے اس دن بھی آفر کیا ان کو میٹنگ کے اندر کہ اگر افغانستان کے ساتھ آپ چاہتے ہیں, اگر آپ پالیسی بناتے ہیں بات چیت کی, تو ہم اس پہ کردار ادا کر سکتے ہیں, ہم اس پہ آگے بڑھ کے آپ کا مدد کر سکتے ہیں. عمران خان صاحب نے تو پہلے بھی جب وہ جیل سے باہر بھی تھے تو بار بار کہہ رہے تھے کہ میں مذاکرات کے لیے پاکستان کے لیے تیار ہوں, اور ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں. لیکن ابھی تک کوئی بھی آفیشیلی میری کوئی بھی انگیجمنٹ اس حوالے سے نہیں ہوئی ہے اداروں کے ساتھ یا اس فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ, جبکہ ہم اویلیبل ہیں. میرا گورنر سے پہلے تو کام نہیں ہے, آئینی طور پہ گورنر کا کوئی صوبے میں کام ہی نہیں ہے. وہ روزانہ بیٹھ کے کبھی کہتا ہے 9 مئی کا مجرم ہے, کبھی کیا کہتا ہے. وہ 50 دفعہ میرے پہ الزام لگا چکا ہے. الحمدللہ میں ATC سے بری ہو گیا ہوں اس کیس میں. اب حتی کی کے لیے تیار رہے. سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان نے عزم استحکام آپریشن کو عدم استحکام آپریشن قرار دے دیا. کوئٹہ میں میڈیا سے گفتگو میں کہا ملک کو اور بھی کمزور کیوں کیا جا رہا ہے. فیصلے کے ذمہ دار شہباز شریف نہیں, وہ تو صرف کرسی پر بیٹھے ہیں. فیصلے کوئی اور کرتا ہے, ذمہ داری سیاست دانوں پر ڈال دی جاتی ہے. کہا پارلیمنٹ اپنا مقدمہ ہار چکی ہے. اسٹیبلشمنٹ کو بالادستی کی خواہش اب اعلان کیا ہے کہ ہم عزم استحکام آپریشن شروع کریں گے. یہ عدم استحکام آپریشن ہے جو پاکستان کو اور کمزور کرے گا. چپے چپے پر آج ہماری فوج موجود ہے تو ملک کو اور کمزور کیوں کیا جا رہا ہے. اپیکس کمیٹی نے فیصلہ کر دیا. اپیکس کمیٹی کیا ہے کہ جہاں کسی اجلاس میں وردی والا موجود ہوگا وہاں فیصلے وردی کرے گا یا باقی لوگ کریں گے. ذمہ داری ہمارے اوپر ڈالتے ہیں. بڑی خوشی سے شہباز شریف سے ذمہ داری قبول کرے گا, لیکن ہر چند کہ ہے نہیں ہے. شہباز شریف وزیر اعظم نہیں ہے. ہمیں ایک نئی منزل متعین کرنی ہوگی جو اس ملک کی بقا اور اس ملک کے استحکام کی ضامن ہو. جمہوریت اپنا مقدمہ ہار چکا ہے, پارلیمنٹ اپنا مقدمہ ہار چکا ہے, اور ان کے خلاف بغاوتیں, ان کے خلاف مسلح تنظیمیں وہ اپنا موقف تسلیم کرا رہی ہیں. یہاں تک ہمیں کس نے پہنچایا, اس کا کون ذمہ دار؟ عزم استحکام آپریشن پر اعتماد میں نہیں لیا گیا. عوامی نیشنل پارٹی کے صوبائی صدر میاں افتخار حسین کی گفتگو. کہا سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیے بغیر کوئی فائدہ نہیں. نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد نہ ہونے کا سوال بھی اٹھا دیا. ہمارے تحفظات ختم نہیں ہوتے تو یعنی اس فیصلے کو ہم نہیں مانتے اور یہ اس پہ عمل نہیں ہونا چاہیے. مزید یہ کہ یہ مزید بگاڑ پیدا ہو, یہ کسی طور نہیں ہونی چاہیے. نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے جب بھی ان کو ضرورت پڑتی ہے تو یہ ان کو یاد آ جاتا ہے. 20 نکاتی ایجنڈا ہے جو کہ ہمیں آرمی پبلک اسکول کے بچوں کی خون کی مرہونی منت ہے کہ ہمیں ملا, اور اس میں سے صرف ایک نقطے پہ انہوں نے عمل کیا. اگر آپ کو یاد ہو وہ بھی فوجی جو ہمارے عدالتیں تھی اس کے حوالے سے عمل ہوا. باقی 19 نکات پہ کوئی عمل نہیں ہوا. تو کیا ایک نقطہ اس میں تھا؟ 19 نکات نہیں تھے تو اس پہ آج تک عمل کیوں نہیں ہوا؟ یہ بھی ہمیں اعتماد میں لیا